बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। मुल्क भर की अहम खबरें और मेरा तज्ज़िया और मज़ीद आपके सामने खबरें रखते हैं कि सेनेट के हवाले से आपके सामने खबर रखेंगे। और जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि डोनाल्ड ट्रंप के पाकिस्तान आमद पर पाकिस्तानी मीडिया बिल्कुल खुशी से पागल हो गए। वो खबर भी आपके सामने रखेंगे, क्या वो सच है या झूठ है वो खबर जो सोशल मीडिया पर फैलाई गई थी। आपके सामने शेर अब्दुल मरवत के रखते हैं जिन्होंने पार्टी के मुख्तलिफ लोगों पर तनकीद की है। ये सारा अहवाल आपके सामने रखेंगे इसी व्लॉग में। सबसे पहले आपको ये बताते चले कि सेनेट का इलेक्शन जो हो रहा है, जिनको सेनेटर बनाया जा रहा है, इमरान खान के कहने पर जो उन्होंने मिशाल यूसुफजई का नाम दिया है, उन पर इत्तेफाक तो हो गया है। बैरिस्टर गौहर ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था कि मिशाल यूसुफजई जो है उनका नाम इमरान खान ने फाइनल किया है। हम चाहते हैं कि पार्टी के लोग जो अंदरूनी लोग होते हैं पार्टी के, वो मिशाल यूसुफजई पे इल्ज़ामात या कोई ऐसा कोई मिशाल यूसुफजई के हवाले से कोई ऐसी बात ना करे ताकि हम उसको मिशाल यूसुफजई को हम लोग हटाएं। हम इमरान खान की बात की कदर, इमरान खान के हुक्म को कदर की निगाह से देखते हैं और मिशाल यूसुफजई को ये सीट दी जाएगी। दूसरी जानब पीटीआई की मौजूदा लीडरशिप उन लोगों के साथ मिलकर मखसूस नशिस्तों की बंदरबांट कर रही है जो इमरान खान और इमरान खान के मुखालिफिन रहे। वो याद रहे यही लोग हैं जो इमरान खान पर जो जेल में जो भी सख्तियाँ हो रही है, याद रहे कि ये मौजूदा जो लीडरशिप है ये उनके साथ बैठने की कोशिश कर रही है जो इमरान खान के सख्त मुखालिफ रहे हैं। दूसरी जानिब इमरान खान पर जो भी मतलब जिस तरीके से भी इमरान खान जेल में है, जो भी उन पर तशद्दुद होता है या कोई भी होते ही जब से इमरान खान गिरफ्तार है, गालिबन 2 से 3 साल हो गए इमरान खान को गिरफ्तारी को हुए हुए। उसके बाद से इमरान खान पर जो भी तशद्दुद होता है, जो भी होता है, तो इनमें इन लोगों का खास हाथ होता है इनमें। पीटीआई की मौजूदा लीडरशिप अब उनके साथ बैठकर मखसूस नशिस्तों की बंदरबांट कर रही है। ऐसा कहना था इमरान रियाज का अपने व्लॉग में। उनकी तजिया आपके सामने हमने रखी है। अब अगली खबर आपके सामने रखेंगे कि शेर अफजल मरवत ने बैरूनी दौरे पर है। वो मेरा गालिबन लंदन में मीडिया से गुफ्तगू उन्होंने की है, जो उन्होंने हलीमा खान पर इल्ज़ाम लगाया, शिबली फराज पर इल्ज़ाम लगाया। और शिबली फराज पर इल्ज़ाम लगाने के बाद उनका ये कहना था कि इन्होंने जो है ना मुझे खान से मुझे दूर किया। इन लोगों ने जेल में जब इमरान खान से मुलाकात होती थी तब इन्होंने मुझे शिकायतें लगाई है इमरान खान को। तो अल्लाह के वो अपने पॉइंट ये रखते हैं कि मैंने जब भी पार्टी जब मुश्किल हालात में थी तब ये लोग कहाँ थे। जब 9 मई के बाद जब ये लोग घरों से ही निकलते थे तो मैं पूरा मुल्क में जाके एहतजाज मैंने की है। हालांकि ये बात को अगर एक तरफ से देखा जाए तो ये बात तो शेर अफजल मरवत की बिल्कुल ठीक है कि उन्होंने जो है इसमें इतने सख्त हाल में भी उन्होंने जो है ना पीटीआई का इतना साथ दिया है। अब अल्लाह जाने कि ये लोग अंदर की लड़ाइयों की वजह से क्या साबित करना चाहते हैं। आज इन्होंने इमरान खान से शेर अब्दुल मरवत ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए अलीमा खान, सलमान अकरम राजा और शिबली फराज पर संगीन इल्ज़ामात लगाते हुए इनका कहना था कि मुझे अगर पार्टी से निकलवाया तो इन 3 लोगों ने निकलवाया। अब शेर अब्दुल मरवत अलीमा खान पर तनकीद करते हुए उनका कहना था कि अलीमा खान जो है वो पार्टी के हेड बनने की कोशिश कर रही है। याद रहे कि हमारा तो मशवरा यही है कि शेर अब्दुल मरवत इस मौजूदा सूरत हाल के अंदर किसी भी पार्टी के किसी भी बंदे पर जो है ना ऐसी तनकीद नहीं करनी चाहिए। हाँ, शेर अब्दुल मरवत को भी इस चीज़ का बखूबी अंदाज़ा है कि किस तरीके से पार्टी एक मुश्किल वक्त से गुजर रही है। तो इनको ये नहीं करना चाहिए। खसूसी तौर पर पीटीआई का कोई भी लीडर हो जिनके साथ अब जुल्म हुआ है या कुछ भी हुआ है, हाँ, इमरान खान की रिहाई के बाद अगर ये लोग कोई भी ऐसी आवाज़ उठाए तो समझ में आता है। लेकिन अब कुछ भी बोले ये ठीक नहीं है। ये वक्त एक दूसरे से नाराज़गी का नहीं है। हालांकि इससे पहले ब्लॉगर भी ये कह चुके हैं। सब मीडिया से गुफ्तगू करते हुए जब भी सहाफ़ी सवाल उठाते हैं तो यही कहते हैं कि ये वक्त लड़ाई का नहीं है। हालांकि पीटीआई की लीडरशिप में भी कई जो सुलझे हुए लोग होते तो उन्होंने ये बात की है कि ये वक्त लड़ाई का नहीं है। अभी ये वक्त जद्दोजहद का है और इमरान खान की रिहाई का है। हमें इमरान खान की रिहाई पर तवज्जो देनी चाहिए। याद रहे कि इमरान खान के गालिबन 3 दिन पहले उन्होंने एक ट्वीट किया था जिसमें उनका कहना था कि मेरे पे बहुत तशद्दुद किया जाता है और अलीमा खान पर भी तशद्दुद किया जाता है। उनके सेल से टीवी था वो भी अब हटा दिया गया है। तो ये सब इस वजह से कर रहे हो ताकि मुझे प्रेशराइज करने के लिए, ताकि मैं हार मान लूँ। लेकिन मैं हार नहीं मानूंगा, ये इमरान खान ने कहा है। और उसके बावजूद भी ये लोग जो बाहर बैठे होते हैं इन लोगों में इतनी बर्दाश्त नहीं है कि ये अगर इमरान खान इतनी अगर कौम के खातिर इतना सब कुछ कर रहा है तो इनको भी थोड़ी बहुत बात बर्दाश्त कर लेनी चाहिए। लेकिन नहीं। अब देखते हैं कि आने वाले वक्त में क्या होता है और इमरान खान की राय के बाद शेर अफजल मरवत क्या करता है वो तो आने वाला वक्त ही बताएगा। अगली खबर आपके सामने रखते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप की। जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि पाकिस्तानी मीडिया पर एक ऐसा ब्रेकिंग न्यूज़ चलाई जा रही है जिसका कोई ना सर है ना पैर है।
انہوں نے ایک یہ بریکنگ نیوز چلائی کل دوپہر کے ٹائم پہ کہ امریکی صدر جو ہے پاکستان کے دورے پر آئیں گے، میرے خیال سے شاید 18 تاریخ کو یا ایسے میرے خیال سے 20 تاریخ کو، یا پتہ نہیں 3-4 دن کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ پاکستان آ رہے ہیں۔ یہ ان چیزوں کے وہاں کی میڈیا نے یا سوشل میڈیا پر ان چیز کی جب دوبارہ جو ہے نا انہوں نے تردید کی ہے، حالانکہ یہ کوئی چھوٹا موٹا بلاگر یا کوئی چھوٹا موٹا نیوز چینل نہیں، پاکستان کے سب سے جو ٹاپ نیوز چینل ہے انہوں نے یہ خبر بریک کی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے نا پاکستان آ رہے ہیں۔ اس کے بعد تاریخ جو جیسے سوشل میڈیا ہے، سب لوگوں کو اس چیزوں کا پتہ ہو جاتا ہے، چل جاتا ہے کہ بھائی جو بھی جو مطلب نیوز پہ چل رہا ہوتا ہے۔ لیکن اب جو نیو نیوز چلائی ہے جو پی ٹی آئی نے، ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے نا اب پاکستان نہیں آ رہے ہیں، اس کے بعد سے دوبارہ میں یہ خبر چلتے ہی جو انہوں نے وائٹ ہاؤس نے اس چیز کی تردید کی ہوگی کہ ڈونلڈ ٹرمپ وہاں نہیں جا رہے، تو انہوں نے جو ہے نا اس چیز کو جو ہے نا پاکستانی میڈیا اس چیز کو لے کر اب خاموش ہے بالکل۔ یاد رہے کہ یہ پاکستانی میڈیا اب پتہ نہیں کسی کے کہنے پر یا اپنے طور پر یا اپنے ویوز چھاپنے کے لیے ایسے حرکتیں کرتے ہیں، اللہ جانے یہ کس طریقے سے ایسے کرتے ہیں کہ فیک نیوز پھیلانے کے بعد سب کی توجہ اپنی طرف کرتے ہیں، بعد میں اسی چیز کو کہتے ہیں کہ نہیں یہ تو ایسا نہیں تھا تو ایسا تھا، ایسا نہیں تھا تو ایسا تھا۔ اب اس سے پہلے یہ نیوز پھیلائی کہ عمران خان کی رہائی کے پہلاتے کہ عمران خان رہا ہو جائیں گے، یہ ہو جائے گا تو وہ ہو جائے گا، تو بعد میں ایسا ہوتا نہیں ہے۔ اس طرح ڈونلڈ ٹرمپ کا انہوں نے بولا تھا پاکستان آ رہے ہیں، وہ اپنی خبر کہاں چلی گئی، ان کی اتنی بریکنگ نیوز تھی، اتنا شور انہوں نے مچایا ہوا تھا، اب بتاتے چلے کہ ڈونلڈ ٹرمپ پاکستان نہیں آ رہے، وہ فیک نیوز تھی جو سوشل میڈیا نے پکڑی ہے وہ چیز۔ یہ تو سب سن لیا آپ نے۔ اگلی خبر آپ کے سامنے جو افسوسناک کہہ لے یا کوئی بھی ایسے کہہ لے، ایک نیوز کے طور پہ لے لے یا کوئی بھی افسوسناک خبر ہی ہے ایک میرے لیے تو، کہ راول پنڈی اور گرد نواح میں بارشیں وغیرہ ہو رہی ہے، وہاں کے جہاں پہ سیلابی صورتحال ہے، تو وہاں کے اب جو میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ ایک سائرن بجایا جا رہا ہے حکومت کی طرف سے، پہلے تو اس کو جو ہے نا سوشل میڈیا پر کافی تنقید کا نشانہ بنایا گیا، پھر اس کے بعد جب سے پاکستان بنا ہے اور اب تو ماشاء اللہ جدید ٹیکنالوجی بھی آ گئی ہے پاکستان کے پاس، جو وقت سے پہلے بتا دیتی ہے کہ بارش اس ٹائم ہوتی ہے، اس ٹائم نہیں ہوتی، تو ان چیزوں کو لے کر سب چیزوں کو لے کر کافی لوگ یہی کہتے ہیں کہ اگر حکومت کو یا کیونکہ یہ ساری چیزیں حکومت کے ہاتھ میں ہوتی ہے، تو اگر حکومت کو پتہ ہے کہ اس دن بارش ہونی ہے اور اس طرح سیلابی صورتحال بنے گی، تو اس سے پہلے جو ہے نا لوگوں کو کیوں نہیں ریسکیو کیا، الرٹ کیوں نہیں جاری کی گئی ہے؟ لوگوں کا یہی شکوہ ہے کہ حکومت اس طریقے سے اس معاملات پر توجہ دے تاکہ کسی کے جان نہ جا سکے، کیونکہ اگر آپ کو بتایا تو پھر سوشل میڈیا پر وہ جو سائرن والی تھی، اس سائرن جو پولیس والا بجا رہا ہوتا ہے لوگوں کو الرٹ کرنے کے لیے، تو اس پہ بھی کافی لوگوں نے تنقید کی ہے، اور بڑے جو بھی لوگ جو بھی سوشل میڈیا چلاتے ہیں وہ دیکھتے ہیں، ظاہر سی بات ہے کہ دیکھو جب سے پاکستان بنا ہے تب سے لے کر اب تک ان کو اس چیز کا نہیں پتہ کہ جب بارشیں ہوتی ہے تو اس سے پہلے الرٹ جاری کرنا ہے۔ جن علاقوں میں اب تو روڈ بھی ایسی بنے ہوئے کہ ذرا سا بارش ہوتے ہی روڈ ٹوٹ جاتے ہیں، اب کافی جانی نقصان بھی ہوا اس چیز میں، تو جو بھی مطلب اپنے صوبے جیسے خیبر پختونخوا کا ہو گیا، پنجاب کا ہو گیا، تو وہاں کے لوگ بڑے نالا نظر آتے ہیں، تو کافی ناراضگی ہوتی ہے لوگوں کی کہ ہم اس سے مشکل میں، جیسے کسی کے گھر میں پانی چلا جائے تو پانی نکالنا، سب چیزیں جو گھر کی ہوتی ہیں وہ گیلی ہو جاتی ہے، تو ایسے انسان نہ سوئے گا کہاں پہ، کیا کرے گا، بچے ہوتے ہیں، بچے اسکول نہیں جا سکتے، مدرسے نہیں جا سکتے اسی پانی اور اس کی وجہ سے۔ اب تو خیر بالکل ہی اوور پانی ہوا ہے، اللہ خیر کرے، اور جو بھی شہادتیں ہوئی اللہ ان کی مغفرت کرے، اور مجھے یہاں سے اجازت دے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔